वजारत खजाना से कहूंगा कि ये लुट मार बंद करें। वो खुदा का बंदो, ये तो बंद करके तो भाग जाएंगे, ये तो चले जाएंगे। कमेटियां बनते तक तो लोगों के घरों के चूल्हे भी ठंडे हो जाएंगे उनके रिजल्ट आने तक। लेकिन एक तरफ वजीर आजम की शबाना रोज मेहनत है और दूसरी तरफ वजारत खजाना जो है वो इस सारी मेहनत को रायगा करने पे तुली हुई है। इमरान खान साहब, आपसे भी गुजारिश है, आपको बहुत बहुत ही अच्छा लगता है अपने लिए फंड मांगना। मैं सियासी बात इसलिए करके उसमें नहीं जाना चाहता था, लेकिन आपसे गुजारिश है, अपील करें। आप इस वक्त पाकिस्तान डूबा हुआ है, डूब रहा है, अपील करें आप अपने लोगों से पैसा मांगे। अपने लिए तो मांगते हैं, लोग अपने पाकिस्तानियों के लिए भी मांगे। इस मुल्क की इकॉनमी को चलाने के लिए जो रास्ता वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने अपनाया है वो बेहतरीन रास्ता है और वजारत खजाना को चाहिए कि उनके रास्ते को अपनाए। अगर यही उनका स्टाइल रहा, यही बातें रही, यही जब आप बात करते हुए ये कहेंगे हाँ जी कोई नहीं जी दुनिया के अंदर ये हो गया। मैं तो कल एक अपनी ही हमारी यहाँ पे वजारत खजाना की एक हमारी जिम्मेदार खातून है, उन्होंने जिस तरीके से डराया है, तो अगर डराना ही था तो फिर डराने के लिए और लोग काफी थे हमारे। हमें डराए नहीं, हमें काम करके दें। हमारे लोगों को इस वक्त मुश्किलात का सामना है, उन मुश्किलात के हल दें। आम सारिफ है जो बिजली इस्तेमाल करता है इस पाकिस्तान के अंदर, जो दुकानदार है यानी गली मोहल्ले वाला है, दुकानदार है, बड़ी इंडस्ट्री वाला है, सबकी नुमाइंदगी यहाँ पे मौजूद है। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद सिर्फ ये था कि पिछले 5-7 दिनों से एक अवामी नुमाइंदा होने की हैसियत से आम लोगों की तरफ से बहुत प्रेशर था कि हमारे जो हम इस काबिल नहीं रहे, ड्राइवर मिलते हैं, वेटर्स हमें मिलते हैं, हमें माली मिलता है, हमें पियोन मिलता है, हमें हर किस्म का जो शख्स क्लर्क मिलता है, हर बंदा कहता है कि हम अपनी सैलरी में से बिल नहीं दे सकते। यहां तक तो बात बहुत तेजी के साथ बढ़ रही थी, लेकिन अब दुकानदार भी जो है वो भी मजबूर हो गया है कि वो अपनी दुकानें नहीं चला सकता। अब जो कारखानेदार है वो भी मजबूर हो गया है कि वो अपना कारखाना नहीं चला सकता। एक तरफ तो वजीर आजम पाकिस्तान जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से शबाना रोज मेहनत से एक कुदरती आफत का मुकाबला कर रहे हैं, जो कि कुदरती आफत का मुकाबला तो नहीं किया जा सकता, लेकिन कम से कम उसके सामने अपने लोगों के साथ खड़े हैं और दिन रात मेहनत कर रहे हैं। और फिर पूरी दुनिया से तकरीबन, मैं आज अलल ऐलान कहता हूं, तमाम मीडिया के जरिए अपनी आवाम को बताना चाहता हूं कि 10 अरब डॉलर की जो है वो इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अंदर आ रही है, पैसे आ रहे हैं और ये 10 सितंबर से पहले आएंगे। 10 अरब डॉलर की बड़ी रकम है, जिसमें यूएई, सऊदी अरब, चाइना और दूसरे ममालिक शामिल हैं। इसमें एशियन डेवलपमेंट बैंक भी है, इसमें वर्ल्ड बैंक भी है, इसमें IMF भी है। ये 10 अरब डॉलर। लेकिन एक तरफ वजीर आजम की शबाना रोज मेहनत है और दूसरी तरफ वजारत खजाना जो है वो इस सारी मेहनत को रायगा करने पे तुली हुई है। अगर आप देखें, मैं आपके सामने 2-3 मिसालें रखता हूं, तफसीली बात शर्जील करेंगे, अपने नुमाइंदगान की तरफ से, इंडस्ट्री की तरफ से अरशद अवान साहब करेंगे, अंजुमन ताजरान की तरफ से ये करेंगे, शाहिद गफूर पराजा साहब वो रास्ते में क्योंकि प्रोटेस्ट हो रहा है वो भी फंसे हुए हैं ब्रिज के ऊपर, वरना वो भी पहुंच जाएंगे जब तक इंशाअल्लाह ताला। मैं 2-3 मिसालें आपके सामने रखना चाहता हूं और मैं वजारत खजाना से कहूंगा कि ये लुट मार बंद करें। खुदा के लिए ये बड़ा आसान तरीका है कि जो पहले से टैक्स देता है उसको टैक्स पे टैक्स लगाई जाए, और जो नया आप फाइलर ढूंढ लेना और जाके उनसे कहें, जो पहले वाले हैं उनसे कहें जी मौसमाती में अजीब किस्म के टैक्सेस जो हैं वो मैं देख रहा हूं उसके अंदर। यानी ये एक इंडस्ट्री का बिल मेरे हाथ में है, जो एक्चुअल उसका बिल जो है 2,92,000 है, जो उसने बिजली जो है वो खर्च की है वो 2,92,000 की है। किस रेशो से? टैरिफ से 21 रुपए के हिसाब से और फिर 27 रुपए के हिसाब से उसका बिल कितना आया? 7 लाख। 7 लाख रुपया उसका बिल, ये मेरे हाथ में है, ये कोई अलफ लैला की कहानी नहीं है। अब उस 7 लाख में अगर मैं देखूं तो यहां लिखा हुआ है फ्यूल एडजस्टमेंट लिखा हुआ है, मौसमाती चार्ज लिखा हुआ है, अब तो हमें ये टैक्स जो लगे हैं, इनकम टैक्स लिखा हुआ है, जनरल सेल्स टैक्स लिखा हुआ है, इसके अंदर मसूल गवर्नमेंट रकम, इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी लिखी हुई है, FC चार्ज लिखा हुआ है, TR, मतलब कि 11 के करीब टैक्सेस जो हैं इसमें लगा के 4 लाख रुपया वसूल किया गया। इसके बाद आप आ जाए, एक और इंडस्ट्री का बिल है जो लास्ट मंथ उसका बिल आया 1,67,00,000 रुपया।
آج اس کا بل آیا 3,82,00,000 روپیہ. وہ خدا کا بندو، یہ تو بند کر کے بھاگ جائیں گے، یہ تو چلے جائیں گے، یہ تو گئے. اس کے بعد آ جائیں آپ، یہ گھروں کے بل میں نے منگوائے ہیں. یہ ہم نے اپنے علاقہ سے، صادق آباد سے، ڈوگ کالا خان سے، ڈوگ کبا سے، یہ سیٹلائٹ ٹاؤن کے بل نہیں میں نے منگوائے. اس کے بل اگر آپ دیکھ لیں تو 100 یونٹ ایک بندے نے خرچ کیا ہے تو اس کا آ رہا ہے 3500. 200 یونٹ کا آپ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ فری ہے، اس کا آ رہا ہے 4000، 5000، اور میرے ڈرائیور کا آیا ہے 16000. کہنے سے مراد یہ ہے کہ یہ اتنا بڑا ظلم ہے عام لوگوں کے اوپر، اور عام لوگوں سے سخت ختم ہونے کے ساتھ ساتھ اب ایک دکاندار جو ہے، جو صبح آتا ہے اور شام کو، رات کو جاتا ہے بلکہ اپنے بچوں کا پیٹ پال کے، وہ بھی بجلی کا بل دینے سے قاصر ہے. انڈسٹری چلانے والا جو ہے وہ بھی 1.5 کروڑ اگر ایکسٹرا بل دے دے گا ٹیکس کی مدوں میں، تو پھر میرا خیال ہے اس کی انڈسٹری بھی نہیں چلے گی. یعنی کوئی سیکٹر ایسا نہیں ہے جو افیکٹ نہ ہوا ہو ان بجلی کے بلوں کی وجہ سے. میری گزارش یہ ہے، اور الحمدللہ اس آواز کو انشاءاللہ تعالی وزیر اعظم پاکستان سنیں گے، اور جو انہوں نے کمیٹیاں بنائی ہیں، کمیٹیاں بنتے تک تو لوگوں کے گھروں کے چولہے بھی ٹھنڈے ہو جائیں گے. ان کے رزلٹ آنے تک فوری فیصلے ہونے چاہیے کہ جو شخص جو ہے جتنا بھی یونٹ آپ اس کو فری کر رہے ہیں، اس کو اگر اتنا بل آیا تو وہ بل جمع نہ کرائے. دوسرا، یہ جتنے آپ ٹیکسز لگا رہے ہیں انڈسٹری کے اوپر، دکانداروں کے اوپر، ان کو فل فور واپس لیا جائے. اگر اس ملک نے چلنا ہے تو اس ملک کی اکانومی ڈکیتی سے نہیں چل سکتی، زبردستی سے نہیں چل سکتی. اس ملک کی اکانومی کو چلانے کے لیے جو راستہ وزیر اعظم پاکستان نے اپنایا ہے وہ بہترین راستہ ہے، اور وزارت خزانہ کو چاہیے کہ ان کے راستے کو اپنائے. اگر یہی ان کا سٹائل رہا، یہی باتیں رہیں، یہی جب آپ بات کرتے ہوئے یہ کہیں گے ہاں جی کوئی نہیں جی دنیا کے اندر یہ ہو گیا. میں تو کل ایک اپنی ہی، ہماری یہاں پہ وزارت خزانہ کی ایک ہماری ذمہ دار خاتون ہے، انہوں نے جس طریقے سے ڈرایا ہے تو اگر ڈرانا ہی تھا تو پھر ڈرانے کے لیے اور لوگ کافی تھے ہمارے. ہمیں ڈرائیں نہیں، ہمیں کام کر کے دیں. ہمارے لوگوں کو اس وقت مشکلات کا سامنا ہے، ان مشکلات کے حل دیں. اور وہ مشکلات کا حل یہ ہے کہ نئے فائلر ڈھونڈیں، اور نئے فائلر کے ذریعے ٹیکس کو اکٹھا کریں. جائیں بڑی بڑی گاڑیاں ڈھونڈیں، جائیں بڑے بڑے گھر ڈھونڈیں جو ابھی تک ٹیکس نیٹ میں نہیں آئے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. لیکن جو پہلے سے نیٹ ورک میں ہیں ان کو ٹیکس دوبارہ بار بار لگانے سے، بار بار نہیں، یعنی اندازہ لگائیں کہ 1,67,00,000 روپے کا بل آیا 3,82,00,000 کا. یہ اتنا بڑا ڈیفرنس ہے کہ اس کو کوئی جسٹیفائی نہیں کر سکتا. تو میری ایک اور دو گزارشات ہیں جس کے بعد میں اس فورم کے لیے اپنے جو ٹریڈرز کمیونٹی، ایک تو یہ ہے کہ ملک میں ناگہانی آفت آ چکی ہے، اس کے لیے بھی ٹریڈرز جو ہیں تیار ہیں. میں یقین مانے ابھی بات کر رہا تھا تو مجھے کئی انڈسٹریلسٹ جن کے بلوں کو ہم ڈبل ٹرپل کر چکے ہیں، ان کے فون آئے ہیں کہ ہم وزیر اعظم کے ریلیف فنڈ میں پیسے دینا چاہتے ہیں. یہ ابھی آدھا گھنٹہ پہلے آئے ہیں. یہی لوگ تو ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں اس ملک کے اندر، اور اگر انہی کو آپ ایڈریس نہیں کریں گے، انہی کو آن بورڈ نہیں لیں گے، یہ آپ کے سٹیک ہولڈر ہیں، تو پھر آپ کس سے بات کریں گے؟ اور تیسری بات، یہ ناگہانی آفت کو لیے میں گزارش کروں گا تمام سیاسی پارٹیوں کہ خدا کے لیے 6 ماہ کے لیے اپنی تمام ایسی سرگرمیاں سسپینڈ کر دیں. اپنی ماں، بہن، بیٹیاں جو اس وقت گھروں سے بے گھر ہو کر سڑکوں پہ ہیں، گلیوں میں ہیں، اسکولوں میں ہیں، ان کا سایہ بنیں، ان کے سر پہ دوپٹے کا کام کریں، ان کے سر پہ سائے کا کام کریں، ہمارے بچوں کو لیں، ان کی کفالت کریں. یہ ساری چیزیں ساری سیاسی جماعتیں مل کے کریں. اور عمران خان صاحب، آپ سے بھی گزارش ہے، آپ کو بہت ہی اچھا لگتا ہے اپنے لیے فنڈ مانگنا. میں سیاسی بات اس لیے کر کے اس میں نہیں جانا چاہتا تھا، لیکن آپ سے گزارش ہے، اپیل کریں. آپ اس وقت پاکستان ڈوبا ہوا ہے، ڈوب رہا ہے، اپیل کریں. آپ اپنے لوگوں سے پیسہ مانگیں، اپنے لیے تو مانگتے ہیں، اپنے پاکستانیوں کے لیے بھی مانگیں، اپنے لوگوں کے لیے بھی مانگیں. آپ ایک یونیورسٹی جہاں 45 کے قریب لوگ پڑھتے ہیں اس کے لیے فنڈ مانگنے کے لیے تیار ہیں. آپ اپنے ہاسپٹل کے لیے فنڈ مانگ کے، خیراتی فنڈ مانگ کے اپنے جلسوں پہ لگانے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس کے لیے بھی تو فنڈ مانگیں. یہ جو میری ماں، بہن، بیٹی جو ہے، اور میرا بزرگ جو ہے، میرا نوجوان جو ہے، وہ چھت کے بغیر ہو گیا.
ایک تو اس کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو ایک ہو کر سوچنا ہوگا، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ اعلان کرتے ہیں تمام انجمن تاجران کے بہاف پر، ایک دکاندار ہونے کی حیثیت سے بھی اور ایک نمائندہ ہونے کی حیثیت سے بھی، انشاءاللہ تعالیٰ اس معاملے میں ہم حکومت پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کی پشت پہ کھڑے ہیں، اور پشت پہ کھڑے ہو کر انشاءاللہ ہم اپنے ان جو سیلاب زدگان ہیں ان کی مدد کے لیے اپنا فرض سمجھ کے ہم انشاءاللہ کردار ادا کریں گے۔ یہ دو بہت ہی اہم چیزیں تھیں، اس لیے میں نے اس پریس کانفرنس کو بھی یہاں تک محدود رکھا ہے، بجائے اس کے کہ میں کسی اور چیز پہ چلا جاؤں، کسی سیاسی بات پہ ہم کرتے رہتے ہیں۔ آج اگر ہم سیاست کے اندر ہیں تو اس پاکستان کی بدولت ہے، عزت اس پاکستان کی بدولت ہے، اور اس پاکستان کے قائم اور دائم رکھنے کے لیے ہم اپنی جانیں دینے کے لیے بھی تیار ہیں، مال دینے کے لیے بھی تیار ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، لیکن اس کو کسی ڈھنگ سے چلنا پڑے گا، کسی رولز اور ضوابط اور قواعد و ضوابط کے مطابق چلنا پڑے گا۔ اب میں گزارش کروں گا شجیل میر صاحب سے، اس کے بعد ارشد اوان صاحب سے، اور پھر آپ کے سوالات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ سب سے پہلے میں آپ تمام صحافی بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اپریشیٹ کرتا ہوں میں حنیف عباسی صاحب کو کہ آج وہ حکومت کا حصہ ہوتے ہوئے انہوں نے ایک بولڈ سٹیپ لیا اور اپنی کمیونٹی، جو ان کی کمیونٹی ہے، اس کے بارے میں انہوں نے آج کہا کہ میں پریس کانفرنس کروں گا، اس پہ اپریشیٹ کرتے ہیں ان کو۔ اور ہاں، انہوں نے ہاتھ تھوڑا ہولا رکھا، ان کی حکومت ہے، لیکن میں ہاتھ ہولا نہیں رکھوں گا۔ میں آپ کو بتاؤں، یہ ملک تاجروں کی وجہ سے چل رہا ہے۔ آج جو انہوں نے بل دکھائے، انڈسٹری کے بل دکھائے، کیا چاہتی ہے یہ حکومت؟ یہ وہ چھوٹی سی چھوٹی انڈسٹری ہے جہاں پہ کم سے کم 100 بندہ روزگار ہوتا ہے، یہاں پہ یہ روزگار مہیا کرتا ہے معاشرے میں۔ یہ کیا کرتا ہے؟ معیشت کی ریڑھ کی ایسی ہڈی رکھتا ہے یہ۔ آپ اس کو توڑنا چاہتے ہیں، بہت سی بڑی آپ نے ملوں کو توڑ دیا ہے، جنہوں نے بنگلہ دیش میں جا کے ملیں لگائیں، جنہوں نے چائنا میں جا کے ملیں لگائیں۔ آج بنگلہ دیش کی اکانومی کہاں پہنچ چکی ہے اور آپ کی اکانومی کہاں کھڑی ہے؟ یہ وجہ صرف یہ ہے کہ آپ جب چلی ملی والے کو، جو ایک چھوٹی سی فیکٹری چلائے، اور اس کو آپ نے آ کے وزیر خزانہ بنا دیا ہے، ان کی سوچ یہاں تک محدود تھی۔ مہربانی فرما کر آپ تاجروں کے بارے میں سوچیں، ہم آپ کا حصہ ہیں۔ ہم نے کل سے اعلان کیا ہوا ہے کہ ہم سیلاب زدگان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہمارے حالات ٹھیک نہیں ہیں تاجروں کے، پھر بھی ہم انشاءاللہ تعالی سیلاب زدگان کے ساتھ کھڑے ہیں اور پوری طرح کھڑے رہیں گے۔ لیکن خدا کا واسطہ ہے، ہمارے تاجروں کو اب کھانے کا موقع دو۔ ان کے روزگار ختم ہوتے جا رہے ہیں، ان کے روزگار ختم ہو جائیں گے تو وہ لوگوں کو روزگار کیسے دیں گے؟ آپ کی معیشت کا پہیہ نہیں چل سکے گا تاجروں کے بغیر۔ ہم بار بار کہتے ہیں، ہم بارہا کہتے ہیں، جب کوئی آپ کو پیسہ چاہیے ہم پیسہ دینے کے لیے تیار ہیں، آپ کو ٹیکس چاہیے ہم ٹیکس دینے کے لیے تیار ہیں۔ ہم صرف اتنی بات کرتے ہیں کہ آپ جب بھی کوئی پالیسی بنائیں، اب جب بھی کوئی آپ پالیسی بنائیں تاجروں کے لیے، سٹیک ہولڈرز کو ساتھ رکھیں۔ کیا پتا آپ کو ہم صحیح بتا سکیں جو ریونیو آپ جنریٹ کرنا چاہتے ہیں، کیا پتا آپ کم بتا رہے ہو اور ہم آپ کو طریقہ بتائیں تو آپ زیادہ ریونیو جنریٹ کر سکیں۔ ہم نے یہ تجربے کیے ہیں۔ ہم نے پراپرٹی ٹیکس والوں کو کہا کہ انہوں نے ایک ظالمانہ ٹیکس لگا دیا 2 سال پہلے، ہم نے ان سے کہا، میٹنگ کی، ان کو بٹھایا، سمجھایا کہ اس کو اس لحاظ سے اس طرح کیا جائے۔ اس سال 1.5 ارب روپیہ زیادہ اکٹھا ہوا۔ آج بھی سرٹیفکیٹ میرے پاس موجود ہے اس حکومت کی طرف سے۔ لہٰذا جب آپ سٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے کے چلو گے، جب انڈسٹری کی بات ہو آپ کو چاہیے کہ ارشد اوان صاحب کو بٹھائیں، جب ٹریڈرز کی بات ہو آپ کو چاہیے کہ ٹریڈرز کے نمائندوں کو ساتھ بٹھائیں۔ جب آپ ان کو بٹھائیں گے، ان کا ملک ہے اصل، یہ بڑے لوگ بھاگ جائیں گے، یہ ہم نے یہیں پہ رہنا ہے۔ اس لیے ہم بتائیں گے آپ کو کہ ہاں ہم پہ ٹیکس لگاؤ، ہم ٹیکس دیں گے تاکہ ہمارے ٹیکس کی وجہ سے ہمارے غریب کو سہولت میسر ہو۔ آپ نے بہت بڑا کام کیا کہ 200 یونٹ پہ آپ نے کہا کہ ہم فیول ایڈجسٹمنٹ نہیں لگائیں گے۔ 200 یونٹ پہ تو ایک بلب چلتا ہے بھائی۔ آپ کو کم سے کم آج مطالبہ کرتے ہیں کم سے کم 500 یونٹ کو فیول ایڈجسٹمنٹ سے فری کریں۔ ہاں، جب ہم نے شور ڈالا تو میں نے بھی مقتدر حلقوں سے بات کی،
उनसे कहा कि ऐसा ही नहीं चलेगा मुल्क, तो उन्होंने यकीन धारी मैं आपको बताता हूँ, उन्होंने कहा कि इंशाअल्लाह ताला ये सारे टैक्सेस इंशाअल्लाह ताला अनकरीब ख़त्म होंगे। हाँ, अगर ख़त्म ना हुए तो मैं हनीफ अब्बासी साहब के साथ मिलके, अरशद अवान साहब के साथ मिलके, शेख गफूर प्राचा साहब के साथ मिलके हम शहर में निकलेंगे, और हम जब निकलते हैं तो सबको पता है कि फिर तूफान बर्पा होता है, और तूफान हम बर्पा करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। अब मैं जी अरशद अवान साहब से फिर उसके बाद आपके सवाल ले लूँ। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्राचा साहब को पता मैं अब्बास साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। कल इनसे बात हुई तो इन्होंने कहा कि प्रेस क्लब में रख देते, फिर कहा मेरे घर में रख लें, और कुछ दोस्तों ने मुझे कहा कि क्या अब्बासी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे अपनी हुकूमत के खिलाफ, तो मैंने कहा जी बिल्कुल ज़रूर करेंगे, क्योंकि ये मेरे पहले आजमाए हुए हैं पंजाब ड्रग एक्ट के ऊपर, और इन्होंने पंजाब ड्रग में हुकूमत अपनी थी, फिर भी हमारे साथ थे। बात यह जो अवामी नुमाइंदा होता है अवाम की बात करता है। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि ये जो अभी काम किया गया है, आप प्रेस वाले दोस्त सब जानते हैं, ये मुल्क की इकानमी को बिठाने के लिए किया गया है। इंडस्ट्री बंद हो जाएगी, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगी। इस सूरत में इस टैक्स के ऊपर, इस बिजली के बिल के ऊपर पाकिस्तान में कोई इंडस्ट्री नहीं चल सकती। वो छोटी इंडस्ट्री हो तब भी नहीं चल सकती, वो बड़ी इंडस्ट्री हो तब भी नहीं चल। दुनिया में लोग इंडस्ट्री को रिलीफ देते हैं, वहां से एम्प्लॉयमेंट मिलती है। यह पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसमें इंडस्ट्री को हमेशा दबा दिया जाता है और इंडस्ट्री बंद करने का सोचा जाता है। और मैं इस मौजूदा गवर्नमेंट से, अब्बास साहब की क़यादत से, और आप मीडिया के खुदा के लिए इस इंडस्ट्री को बचाएं। पहले ही पाकिस्तान रुपया गिरने से इंडस्ट्री बहुत मुश्किल में है। मेरा तल्लक फार्मास्यूटिकल से है, अब्बास साहब का भी है। दुनिया में रॉ मटेरियल बढ़ने के बाद 50 रुपया डाउन हुआ है डॉलर के मुकाबले में, तो पहले ही चीजें, ऊपर से रेट भी नहीं मिल रहे, पहले ही चीजें मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट में नहीं। आधी लाइफ सेविंग ड्रग कंपनियां नहीं बना रही इस वक्त, जो बहुत बड़ा मसला है। इसलिए नहीं बना रही कि उसकी कॉस्ट पूरी नहीं हो रही। अभी जो इन्होंने फिक्स टैक्स किया था छोटे ताजर के लिए 3000 और 6000, उसमें भी ये इतनी बड़ी इन्होंने ज्यादती की है कि जिसपे हम सब इनके साथ थे कि आप बैठें, जितने स्टेक होल्डर्स हैं तमाम पूरे पाकिस्तान के बैठना चाहते हैं कि इसको हमारे साथ बैठ के तय करें। मगर जब इन्होंने नोटिफिकेशन किया तो जहां एक छोटा सा खोखा था उसको भी महीने के 3000 लगा दिए, 3000 की जगह 6000 लगा दिए, और 6 साल का 72,000 रुपया वो कहां से देगा। ये ऐसी फाइनेंस में जो इस वक्त दोस्त बैठे हुए हैं ऐसा काम करना चाहते हैं कि ताजर जितने भी हैं, ट्रेड से तल्लक रखते हैं, इंडस्ट्री से तल्लक रखते हैं, कि वो अपना काम ना कर सकें। या हुकूमत के खिलाफ उनकी पॉलिसी है, या कुछ लोग दोस्त जरूर ऐसे बैठे हैं। मौजूदा प्राइम मिनिस्टर को इसके ऊपर गौर फिक्र करना चाहिए, क्या कोई इनको खराब तो नहीं कर रहा। ये जो अभी बिल है ये इंडस्ट्री के, मैं इंडस्ट्री से हूँ, तमाम इंडस्ट्री नहीं चल सकती, किसी सूरत इंडस्ट्री अपनी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट पूरी नहीं कर सकती, कुछ भी कर ले। पहले ही मंदे का रुझान है, अब वो पहले ही अपने एक्सपेंस पूरे नहीं कर रहे और ऊपर से ये काम कर दिया। तो इसलिए इंशाल्लाह जो भी शजील मीर साहब ने कहा, हम इससे बादशाह पीछे नहीं हटेंगे। हमारी मजबूरी है, हमारे बच्चों का रिस्क है, हमारी इंडस्ट्री है, हमारी टोटल इन्वेस्टमेंट उस पर लगी हुई है। ना हम इंडस्ट्री चलाने के काबिल है, ना बंद करने के, इसलिए हम ये किसी हालत में भी इसको कबूल नहीं कर सकते। बड़ी अब्बासी साहब, लंदन से भी मियां नवाज शरीफ साहब की आवाज़ें आई हैं कि ये आपकी वज़ारत खजाना का जो वज़ीर खजाना है इसकी कारकर्दगी सिफर है और ख़राब है। ये क्या खिलवाड़ करते रहे इतना 3-4 महीने, कौन के साथ जो मजाक हुआ उसका जो जिम्मेदार कौन है, कब इसको तब्दील कर रहे हैं, कौन आ रहे हैं इनकी जगह पे। देखिए, पहली बात तो ये कि मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ कि वज़ारत खजाना की कारकर्दगी वो नहीं जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। और अभी सोने पे सुहागा जो अभी इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर किया है